लोग कहते थे वो मनहूस है, लेकिन किसी को नहीं पता था कि वही लड़की एक दिन पूरी सल्तनत को बचाने वाली है। ये है बदनाम शहजादी की कहानी। एक दूर दराज सल्तनत थी जिसका नाम नूरिस्तान था। ये सल्तनत अपनी खूबसूरती, अमन और खुशहाली के लिए मशहूर थी। इस सल्तनत का बादशाह शाह आरिफ एक निहायत दाना और इंसाफ पसंद हुक्मरान था। उसकी एक ही बेटी थी, शहजादी ज़ारा। शहजादी ज़ारा अपनी खूबसूरती, जहानत और नरम दिल के लिए जानी जाती थी। उसकी आंखें नीलगू आसमान की तरह चमकती थीं और उसके बाल रात की तारीकी जैसे घने थे। लेकिन उसकी जिंदगी में एक ऐसा राज था जो उसे बदनाम शहजादी बना देने वाला था। चांद, प्रासरार रात। एक रात जब पूरा महल सो रहा था, शहजादी ज़ारा चुपके से अपने कमरे से निकली। वो महल के पिछले बाग में गई जहाँ एक पुराना दरख्त था। वो दरख्त आम नहीं था, कहा जाता था कि उसमें जादुई ताकतें हैं। ज़ारा ने आहिस्ता से दरख्त को छुआ और अचानक रोशनी फैल गई। दरख्त के अंदर से एक आवाज़ आई, ज़ारा तुम आ गई हो। ये आवाज़ एक प्रासरार परी नूरिया की थी। नूरिया ज़ारा की बचपन से दोस्त थी, लेकिन ये राज किसी को मालूम नहीं था। परी, जादू का राज। ज़ारा ने आहिस्ता से कहा, नूरिया मुझे डर लगता है, अगर किसी को पता चल गया तो। नूरिया मुस्कुराई, तुम्हारा दिल साफ है ज़ारा, तुम बुराई नहीं भलाई के लिए जादू सीख रही हो। असल में शहजादी ज़ारा खुफिया तौर पर जादू सीख रही थी ताकि वो अपनी सल्तनत की हिफाजत कर सके। लेकिन नूरिस्तान में जादू को सख्ती से मना किया गया था क्योंकि माजी में जादू ने तबाही मचाई थी। थंडर, इल्ज़ाम का आगाज़। एक दिन सल्तनत में अजीब वाक़यात शुरू हो गए। फसलें सूखने लगीं, आसमान पर स्याह बादल छा गए और लोग बीमार होने लगे। अवाम में खौफ फैल गया। किसी ने कहा ये जादू है, और फिर किसी ने शहजादी ज़ारा को रात के वक्त बाग में देखा। अफवाहें फैल गईं, शहजादी जादूगरनी है, वही सब तबाही की वजह है। क्राउन, बादशाह का फैसला। बादशाह आरिफ को जब ये बातें मालूम हुई तो वो परेशान हो गया। उसे अपनी बेटी पर यकीन था, लेकिन आवाम का दबाव बढ़ता जा रहा था। एक दिन दरबार में ऐलान हुआ, अगर शहजादी बेगुनाह है तो वो खुद को साबित करे, वरना उसे जलावतन कर दिया जाएगा। ज़ारा के दिल पर यह बात बिजली बनकर गिरी। बादर, तन्हाई का सफ़र। इस रात ज़ारा ने नूरिया से कहा, मुझे जाना होगा, अगर मैं रही तो सल्तनत तबाह हो जाएगी। नूरिया ने उसे एक जादुई वाकिट दिया, ये तुम्हें सच तक ले जाएगा। ज़ारा ने महल छोड़ दिया और एक लंबे सफ़र पर निकल गई। ट्री, अंधेरा जंगल। ज़ारा एक घने जंगल में पहुंची जहां अजीब मखलूक़ात रहती थीं। वहां उसकी मुलाकात एक ज़ख्मी हिरन से हुई। ज़ारा ने अपनी जादुई ताकत से उसका इलाज किया। हिरन ने कहा, तुम बदनाम नहीं, तुम रोशनी हो। ये सुनकर ज़ारा की आंखों में आंसू आ गए। वुल्फ, सच्चाई का सुराग। जंगल में ज़ारा को मालूम हुआ कि एक काला जादूगर ज़लाम नूरिस्तान पर हमला करना चाहता था। वही असल में सारी तबाही का जिम्मेदार था। ज़लाम ने जानबूझकर ज़ारा को बदनाम किया ताकि वो अकेली हो जाए। स्वॉर्ड, आखिरी मुकाबला। ज़ारा ने फैसला किया कि वो वापस जाएगी और सच सामने लाएगी। वो महल पहुंची जहां ज़लाम ने हमला कर दिया था। हर तरफ आग और तबाही थी। ज़ारा ने ज़लाम का सामना किया। ज़लाम हंसा, लोग तुमसे नफरत करते हैं ज़ारा। ज़ारा ने कहा, सच कभी नहीं छुपता। एक ज़बरदस्त जंग हुई। ज़ारा ने अपनी ताकत, हिम्मत और नूरिया की मदद से ज़लाम को शिकस्त दे दी। सनराइज़, सच की जीत। जब सबने देखा कि ज़ारा ने सल्तनत को बचाया तो सब शर्मिंदा हो गए। बादशाह आरिफ ने ज़ारा को गले लगा लिया, मुझे तुम पर फ़ख्र है मेरी बेटी। अवाम ने कहा, हमने तुम्हें गलत समझा। क्राउन, बदनाम से मशहूर। ज़ारा अब बदनाम शहजादी नहीं रही थी, वो रोशनी की शहजादी बन गई। उसने जादू को अच्छाई के लिए इस्तेमाल करने का कानून बनाया और नूरिस्तान को पहले से। नूरिस्तान एक बार फिर रोशन हो चुका था। महल में खुशियों की रौनक लौट आई थी। लोग मुस्कुरा रहे थे, बच्चे खेल रहे थे और सबके लबों पर एक ही नाम था, रोशनी की शहजादी ज़ारा। लेकिन हर रोशनी के पीछे एक साया भी होता है, खामोश खतरा। एक रात जब जश्न खत्म हो चुका था और महल खामोशी में डूबा हुआ था, शहजादी ज़ारा अपने कमरे की बालकनी में खड़ी आसमान को देख रही थी। अचानक उसके गले में लटका हुआ जादुई लाकट हल्के हल्के चमकने लगा। ज़ारा चौंक गई, ये क्या? लाकट की रोशनी आहिस्ता आहिस्ता स्याह होने लगी। उसी लम्हे एक सरगोशी सुनाई दी, तुमने समझा सब खत्म हो गया? ज़ारा का दिल जोर से धड़कने लगा। फैली नूरिया की वापसी।
زارا فوراً باغ کی طرف دوڑی. وہیں پرانا درخت, وہیں خاموش رات. روشنی پھیلی اور نوریا ظاہر ہوئی. لیکن اس بار کچھ مختلف تھا. نوریا کی روشنی مدھم تھی. زارا, اس کی آواز کمزور تھی. خطرہ ابھی ختم نہیں ہوا. زارا گھبرا گئی. لیکن ظلام تو ختم ہو چکا ہے. نوریا نے سر ہلایا. نہیں, اس کا جسم ختم ہوا ہے, مگر اس کی طاقت ابھی زندہ ہے. سایہ تھا جنم. نوریا نے بتایا کہ جب ظلام کو شکست دی گئی تو اس کی سیاہ طاقت ایک سائے میں تبدیل ہو گئی. ایک ایسی طاقت جو کسی بھی انسان کے دل میں داخل ہو سکتی ہے. اور وہ سایہ اب کسی کو اپنا شکار بنا چکا تھا. زارا نے بے چینی سے پوچھا, کون؟ نوریا خاموش ہو گئی. پھر آہستہ سے بولی, تمہارا سب سے قریبی شخص. نیا راز. اگلے دن محل میں عجیب تبدیلیاں نظر آنے لگیں. بادشاہ عارف پہلے جیسے نہیں رہے تھے. وہ غصے میں رہنے لگے. ان کی آنکھوں میں ایک عجیب سا اندھیرا تھا. زارا کو شک ہونے لگا. ایک رات اس نے اپنے والد کو تنہا دیکھا. وہ آئینے کے سامنے کھڑے تھے اور ان کے پیچھے ایک سایہ ہل رہا تھا. زارا کا دل ڈوب گیا. نہیں, یہ ممکن نہیں. دل کا امتحان. زارا نے نوریا سے کہا, میں اپنے والد کے خلاف نہیں جا سکتی. نوریا نے سنجیدگی سے جواب دیا, اگر تم نے کچھ نہ کیا تو وہی تمہاری سلطنت کو تباہ کر دیں گے. زارا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. یہ اس کی زندگی کا سب سے مشکل فیصلہ تھا. اندھیری طاقت کا پھیلاؤ. چند دنوں میں نورستان بدلنے لگا. سپاہی ظالم ہو گئے, لوگ خوف میں جینے لگے اور بادشاہ کے احکامات سخت اور بے رحم ہوتے گئے. لوگ پھر سرگوشیاں کرنے لگے. کچھ ٹھیک نہیں ہے. زارا جانتی تھی یہ سب اس سائے کا اثر ہے. صوفیہ سفر. زارا نے فیصلہ کیا کہ وہ اس سائے کو ختم کرے گی. نوریا نے اسے ایک قدیم راز بتایا. سائے کو ختم کرنے کے لیے تمہیں دل نور تلاش کرنا ہوگا. وہ کیا ہے؟ زارا نے پوچھا. ایک قدیم طاقت جو صرف سچے دل والوں کو ملتی ہے. اور یوں زارا ایک نئے سفر پر نکل پڑی. آزمائشوں کا راستہ. زارا نے پہاڑ, دریا اور اندھیرے غار عبور کیے. ہر جگہ اس کا امتحان ہوا. ایک جگہ اسے ایک بوڑھی عورت ملی جو بھوکی تھی. زارا نے اپنا کھانا اسے دے دیا. دوسری جگہ ایک بچہ رو رہا تھا. زارا نے اسے تسلی دی. ہر نیکی کے ساتھ اس کا لاکٹ مزید روشن ہوتا گیا. دل نور. آخر کار زارا ایک پراسرار غار میں پہنچی. وہاں ایک چمکتا ہوا پتھر تھا. دل نور. لیکن جیسے ہی وہ اسے لینے لگی, ایک آواز گونجی, کیا تم واقعی اس طاقت کے لائق ہو؟ اچانک اس کے سامنے اس کا اپنا سایہ کھڑا ہو گیا. خود سے جنگ. وہ سایہ اس کے خوف, شک اور درد کی شکل تھا. تم کمزور ہو. تم اپنے والد کو نہیں بچا سکتی. زارا نے آنکھیں بند کی اور کہا, میں ڈرتی ہوں مگر میں ہار نہیں مانوں گی. روشنی پھیل گئی اور سایہ ختم ہو گیا. دل نور اس کے ہاتھ میں آ گیا. دال کا مقابلہ. زارا واپس محل پہنچی. بادشاہ عارف اب مکمل طور پر سائے کے قبضے میں تھے. تم دیر سے آئی ہو. سائے کی آواز گونجی. ایک خوفناک جنگ شروع ہوئی. زارا نے دل نور کی طاقت استعمال کی. روشنی اور اندھیرے کا ٹکراؤ ہوا. خاتمے کا خاتمہ. آخر کار زارا نے اپنے والد کو گلے لگا لیا اور کہا, میں آپ کو نہیں چھوڑوں گی. یہ محبت, یہ سچائی سائے کے لیے برداشت سے باہر تھی. ایک زوردار روشنی پھوٹی اور سایہ ختم ہو گیا. بادشاہ زمین پر گر پڑے. پھر آہستہ آہستہ آنکھیں کھولیں. زارا. پھر ایک نئی صبح. نورستان ایک بار پھر آزاد ہو گیا. لوگ خوش تھے. بادشاہ واپس اپنے اصل روپ میں آ گئے اور زارا اب صرف روشنی کی شہزادی نہیں تھی, وہ بن چکی تھی دلوں کی محافظ. سبق. اصل طاقت جادو نہیں, دل کی نیکی ہے. سب سے مشکل جنگ اپنے پیاروں کے لیے لڑنا ہوتی ہے. اندھیرا کتنا بھی گہرا ہو, روشنی